तुम्हें शकील बिन हनीफ को छोड़ते हैं या मानते हो उसे? तो आप क्या बोल रहे हैं? हम इधर फिर ये कर रहे हैं, दावत दे रहे हैं ना? आप हुबली में किसी को तो दावत नहीं, दावत की बात नहीं है। अभी आपका नाम क्या है? सादिक। आपका नाम? देखो, शब्बीर और सादिक बोल रहा हूँ मैं। अभी इतने पूरे अब ये यहाँ लोग सुनने है, तबलीग है, सब है, लेकिन कौन भी है नहीं। आखिरी नबी के खिलाफ नहीं है। मैं कर बोल रहे हैं, आप माने तौबा कर को मान लेते हैं तुम्हें, और शकील बिन हनीफ को नहीं मानना तुम्हें? वो हमारा ईमान है ना। देखिए अस्सलाम वालेकुम सामीन। 17 जुमादल ओला है, 12 दिसंबर है। सोशल इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। ख़बर का उन्वान है, अक़ीदा बिगाड़ने वाला पकड़ा गया है। इस खबर की तरफ ध्यान दिलाने के लिए मैं मदरसा इशाअतुल इस्लाम कुल्हेड़ी के खादिम जनाब मोहम्मद आकिब का निहायत शुक्रगुजार हूँ। कौन पकड़ा गया, इसके लिए इस नामनगार ने शेख मकबूल अहमद हनफी से रब्ता किया। उन्होंने बताया कि मोहम्मद अजहर नाम का आदमी पकड़ा गया है। ये महाराष्ट्र के 40 गांव का रहने वाला है। नांदेड़ में शादी की है, 6-7 साल से यहीं रह रहा है। नांदेड़ में ही पकड़ा गया, ऑटो चलाता है और ये 60 घरानों को अब तक मुर्तद कर चुका है, यानी शकीली फितना फैला चुका है। शकीली फितना क्या है, शकील इब्न हनीफ कौन है? इस सिलसिले में इस नामनगार ने उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद के मुदर्रिस और इस फितने का ताक़ुब करने वाले हज़रत मौलाना शाह आलम गोरखपुरी से रब्ता किया। उन्होंने तफसीली जवाब दिया। हम उनका जवाब सुनवाएंगे, कुछ वीडियोज़ आपको दिखलाएंगे कि लोग कौन हैं, किस हुलिये में हैं, किस तरह नौजवानों को बिगाड़ रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाएंगे कि फितना हमारे अंदर से ही किस तरह उठ रहा है। आप जो है खबर सुन ली, आप वीडियो देखें, उसके बाद हज़रत वाला का आप बयान सुनें, उससे अंदाज़ा हो जाएगा कि उम्मुल मदारिस का मौक़िफ़ क्या है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मौलाना बिलाल साहब, आपने एक सांस में जो सवाल किया है उसके 3 अज्ज़ा हैं। पहला जुज़्व ये है कि शकीलियत का फितना क्या है, और दूसरा जुज़्व ये है कि शकीली किस तरह मुसलमानों को गुमराह करते हैं, और उसमें तीसरा जुज़्व ये निकलता है कि शकीलियों के अक़ायद क्या हैं। आपके इस मुख्तसर ख़बरनामे में इतनी गुंजाइश तो नहीं मैं महसूस करता कि तफसील से कुछ अर्ज़ करूं। अलबत्ता मुख्तसर सा जवाब दे रहा हूं मैं। खुदा करे आपके जहन में भी ये बातें आ जाएं और आपके वास्ते से आपके सामईन का भी जहन साफ़ हो जाए। इस सिलसिले में याद रखिए कि दीन के नाम पर बद्दीन बनाकर उलमा और अहले इल्म से मुसलमानों को काट कर गुमराह करने का नाम शकीलियत का फितना है। ये पहले सवाल का जवाब है। ये हमेशा कोशिश ये करते हैं कि दीनदार लोगों को और ख़ास तौर पर ऐसे कॉलेज और यूनिवर्सिटियों के तलबा को, स्टूडेंट्स को, या मार्केट में काम करने वाले ऐसे दीनदार मुसलमानों को पकड़ते हैं कि जिनकी मालूमात अक़ायद से बहुत कम होती है या उनका वास्ता और राब्ता उलमा और अहले इल्म से बहुत कमज़ोर होता है। तो ऐसे लोगों को ये पकड़ते हैं, कभी मस्जिद से पकड़ते हैं, कभी मार्केट से, कभी स्कूल और कॉलेज से पकड़ते हैं, और उनको अक़ायद के मामले में मशकूक और गुमराह बनाकर छोड़ देते हैं। ये है शकीलियत का फितना और ये है उनका तरीक़ेकार। और उनके अक़ायद ये हैं कि वो शकील बिन हनीफ को इमाम महदी और ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम मानते हैं। शकील अहमद ख़ान, उसके बाप का नाम है मोहम्मद हनीफ ख़ान। ये दरभंगा मौज़ा उस्मानपुर रतनपुर, जो दरभंगा शहर से करीब में एक छोटा सा देहात है, वहाँ ये पैदा हुआ 1968 में। और ये बाद में तबलीगी जमात में लगा, फिर उसमें कुछ भटक गया, गुमराह हुआ। बाद में इसने महदी और ईसा इब्ने मरियम होने का दावा कर दिया, तो इसके मानने वाले उसको महदी और ईसा इब्ने मरियम मानते हैं, गोया इस ज़माने का हादी और रहनुमा मानते हैं। ये हैं इनके अक़ायद। याद रखिए कि इस ज़माने में बहुत सारे फितने चले हुए हैं। मसलन गामिदियत का फितना, जावेद अहमद गामिदी का, ये भी यूनिवर्सिटी और कॉलेज के तलबा को अपना निशाना बनाते हैं। गौहर शाही का फितना, इंजीनियर मिर्ज़ा का फितना, ये भी कॉलेज और यूनिवर्सिटी के तलबा को अपना जो है हदफ बनाते हैं। लेकिन इनका तरीक़ेकार शकीलियों से मुख्तलिफ होता है। ये गौहर शाही, जावेद अहमद गामिदी, इंजीनियर मिर्ज़ा या कादियानी वगैरह, तो ये ज़्यादातर कोशिश करते हैं लिटरेचर के ज़रिए से या सोशल मीडिया के ज़रिए से ये तलबा को गुमराह करें।
لیکن شکیلی یہ براہ راست دیندار طبقہ کو پکڑتے ہیں اور کالج یونیورسٹیوں سے وابستہ ایسے لڑکوں کو پکڑتے ہیں کہ جو دین میں اعمال کی لائن سے چلنا چاہتے ہیں. تو گویا اعمال سے لگا کر اور عقائد سے شکیلی اپنے مسلمان بھائیوں کو اتنا دور کر دیتے ہیں کہ پھر دوبارہ واپسی کا راستہ ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے. آج کل یہ فتنہ بمبئی میں، مہاراشٹر میں اور بھوپال میں، حیدرآباد میں، بہار میں، بنگال میں، جہاں زبانیں مختلف ہیں وہاں تو یہ اور زیادہ عروج پر کام کر رہے ہیں. یاد رکھیے کہ ان کے اندر خوبی کی کوئی سی چیز نہیں ہے. کبھی اہل علم اور علماء کے سامنے یہ نہ آتے ہیں نہ آئیں گے. ابھی بمبئی میں ایک آدھ دو جگہ یہ آئے ہیں تو بہت بری درگتی ان کی بنی ہے، لیکن ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی بھی طرح سے علماء سے اور اہل علم سے مسلمانوں کو کاٹ کر نہ رکھیں. اب اس میں چاہے یہ ترقی کا عنوان دے رہے ہوں اور چاہے اعمال میں ترقی کا عنوان دے رہے ہوں، اعمال میں پختگی کا عنوان دے رہے ہوں، لیکن طریقہ کار ان کا یہی ہوتا ہے. اور اس کا سدباب اور مناسب حل یہ ہے کہ ہمارے ائمہ مساجد اور علماء اور مدارس کے ذمہ داران اس پر خاص طور پر توجہ دیں. یہ فتنہ انتہائی خطرناک صورت اختیار کرتا جا رہا ہے، اپنی خوبیوں کی وجہ سے نہیں بلکہ صرف ہمارے علماء اور ذمہ داران مساجد کی غفلت کی وجہ سے. یہ مساجد میں بھی گھس جاتے ہیں، کبھی تبلیغی جماعت میں بھی یہ نکل جاتے ہیں اور وہاں ایسے پوائنٹس کو اور ایسے مسلمانوں کو پکڑتے ہیں کہ جن کو عقائد کے لائن سے یہ آسانی سے متزلزل کر سکیں اور علماء اور اہل علم سے کاٹ سکیں. یہ مختصر سا جواب ہے. امید یہ ہے کہ آپ کے سمجھ میں یہ بات آ گئی ہوگی اور آپ کے واسطے سے میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے سامعین بھی اس چیز کو سمجھیں گے. اگر کوئی بات ایسی رہ جاتی ہے تو بعد میں مجھ سے مزید تفصیل سے معلوم کر لیں. والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہ عالم گورکھپوری، دارالعلوم دیوبند. دیکھو بھائی، کیا نام ہے آپا تمہارا؟ سبیحہ. تمہارا نام ہے؟ شبیر. تمہارا نام ہے؟ ہاں تمنا. تمہارا نام ہے؟ صادق. وسیم. تمہیں اوپر بولے تمہارے آدمیان جو شکیل بن حنیف کی محنت کر رہے ہیں، صحیح کر رہے ہیں، کر کو بولے نہیں بھائی؟ جواب دو بھائی. بولے نہیں ماں؟ بولے نا. ہاں تمہیں کیا بولے بھائی؟ شکیل بن حنیف کو میں عیسیٰ مانتا بولے نہیں؟ زبان سے بولو صاحب. ہاں بولے بھائی. ان لوگوں کو دیکھیں، ہم لوگ ان کو یہاں پر ہبلی کے حالات پہلے سے ہی خراب ہونے کی وجہ سے صرف اپنے مسلمانوں کو آگاہ کر رہے ہیں ہم لوگ کہ ان کے فتنے سے ہوشیار رہیں. ان لوگوں نے ایمان پر حملہ کیا ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پہ حملہ کیا ہے. ہم لوگ یہاں کے حالات خراب ہیں اس لیے صرف ان کو یہاں سے باہر کر رہے ہیں. باقی آگے دوسرے لوگ بھی بیلگام، گدگ، دھارواڑ، کلگڑگی، سب جگہ یہ لوگ اپنا جال بچھائے ہوئے. ان لوگوں سے ہوشیار رہیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ وائرل کریں. کہاں بھائی رہنے والے کہاں والے تمہیں؟ میسور سے لے کر بھدراوتی، شیموگا، ہاویری، ہر جگہ، ہاسن، ہر جگہ یہ لوگ وہاں سے بھگائے گئے ہوئے ہیں. اس کے لیے سبھی لوگ اب ہبلی سے بھی ان کو بھگایا جا رہا ہے. ہم لوگ یہاں کے حالات خراب ہیں اس لیے ان کو یہاں سے عافیت سے بھیج رہے ہیں. نہیں تو ہم لوگ سوچے تھے کہ پولیس کے حوالے کریں گے بول کے، لیکن اس کے بجائے ہم لوگ یہاں سے بھیج رہے ہیں. یہ اب باقی آپ لوگ دوسرے جگہ اسے عام کریں، زیادہ سے زیادہ عام کریں، کیونکہ ان کا ایمان اتنا خطرناک ہے کہ یہ لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف محنت کر رہے ہیں، شکیل بن حنیف کی محنت. اور یہ لوگ ہمارے، نہ ان کے لیے ہمارا عیدگاہ ہے، نہ ان کے لیے ہمارا قبرستان ہے، نہ ان کے لیے ہمارا جنازہ ہے، نہ ان کے لیے کوئی ان کی مدد کرے گا. یہ ذرا یاد رکھیں، کیونکہ یہ ہمارے عقائد کے دائرے سے باہر ہیں. ہماری برادری ہوگی تو ہم جان دیں گے، ان کے لیے اپنا جو بھی لگانا ہے مال بھی دیں گے، سبھی دیں گے. لیکن یہ لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذات کے تقدس کے خلاف ہیں. اس کے لیے ان کا کوئی معاون و مددگار نہ بنے، کہیں بھی ان کو گھر نہ دیں. ہماری یہ گزارش ہے اپنے مسلمان بھائیوں سے. السلام علیکم.